अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैस अली मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे इंशाल्लाह। लें जी, धमाकेदार न्यूज़ आज की ये आई है कि ज़हीरे और शबीरे में होगी है लड़ाई बड़ी पक्की किस्म की। क्योंकि ज़हीर साहब जो है वो बच्ची से मिलना चाहते थे और शेल्टर होम में जाना चाहते थे, जिसकी वजह से मेहदी काज़मी भाई ने एक और दरख्वास्त जो है वो कोर्ट में जमा करा दी है। तो उसकी वजह से इन दोनों की आपस में बड़ी ठीक ठाक लड़ाई हुई है, जिसमें शबीरे ने जो है वो ज़हीरे को मुझे लगता है ठोकी भी हैं कि भाई तुम आराम से बैठो, तुम्हें मसला समझ नहीं आ रहा, अब हम बेल पे बाइट थे और तुम ये जो है मस्तियों में लगे हुए हो, तो उसकी वजह से अब दोबारा हमें जेल जाना पड़ेगा। तो इन दो भाइयों की आपस में जो है वो लड़ाई हुई और ये हमारी जो खबर है वो बड़ी होती है बड़ी पक्की किस्म की, ठीक है ना, वो कंफर्म होती है तो उसके बाद आप तक पहुंचती है। तो ये सूरत हाल है और पता चला है कि मेरे ख्याल से थप्पड़ शप्पड़ भी उसने मारे हैं कि बंदे का पुत्र बन उन बाज आ जा। फिर 2-3 दिन पहले इन्होंने एक शोशा छोड़ा हमारे प्यारे भाई जबरान नासिर जो हैं उनके लिए कि जी कि वो कादियानी है। इन्होंने वो लाइव जो था वो अपलोड किया, फिर उसके बाद उसको एडिट किया। पहले वो लाइव मेरे ख्याल से 40 मिनट का था, फिर उसके बाद उसमें जब उन्होंने वो बातें डिलीट कर दी तो मेरे ख्याल से 36 मिनट का रह गया और बाकी जो 7-8 मिनट की चीज़ें थी वो डिलीट कर दी उन्होंने। लेकिन बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं मेहदी काज़मी से मोहब्बत करने वाले, उन्होंने जैसे ही वो लाइव उनका अपलोड हुआ तो उन्होंने डाउनलोड कर लिया और वो क्लिप जो है वो लोगों के पास आके और जिसमें उन्होंने कहा है कि जी ये कादियानी है और मैं बड़े वसूख से कहता हूँ, लोगों को तो पता ही नहीं है, लोगों को तो ये नहीं है वो नहीं है। फिर अदालत के हवाले से उन्होंने कुछ बातें की कि अदालत में ये हुआ, जो कि मेरे ख्याल से बिल्कुल तौहीन अदालत के ज़मूरे में आता है कि जो बात हुई नहीं अदालत में ये लोग उसको लाइव जो है लोगों को झूठ बोल बोल के बता रहे हैं। तो वो सारे क्लिप जो हैं लोगों के पास अब महफूज हो गए हैं और व्हाट्सएप पे जो है वो गर्दिश भी कर रहे हैं। और एक बात जबरान नासिर के हवाले से मैं कहना चाहूँगा कि मैं बहुत कम अपनी ज़िंदगी में बहुत कम लोगों को पसंद किया मैंने, और जबरान नासिर जो है वो उनमें से एक हैं। बहुत बहादुर, बहुत ज़बरदस्त इंसान, और कुछ लोग होते हैं जब बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि वो सच बोल रहे हैं। तो जबरान नासिर भी वो हैं। और जो इन्होंने फंडिंग के इल्ज़ाम लगाए हैं तमाम हम यूट्यूबर्स के ऊपर जो है वो इन्होंने इल्ज़ाम लगाए हैं कि जी इनको फ़ंड दिए जा रहे हैं और जनाब ये किया जा रहा है वो किया जा रहा है। इन जाहिलों को ये नहीं पता कि एक जुल्म के ख़िलाफ़ ऐसे वकला हजरात जिनकी फ़ीसें इतनी ज़्यादा हैं वो भी ये केस पाकिस्तान की जो बच्चियां हैं उनके मुस्तकबिल के लिए लड़ रहे हैं बग़ैर किसी मुआवजे के। जबरान नासिर आपके सामने हैं, फ़याज़ रामे हैं, बेइंतहा नाम है, मेरे प्यारे भाई अहमद शेर जट हैं। तो ये सब लोग पाकिस्तान के जो आने वाला फ्यूचर है उसमें जो बच्चियां हैं उनके लिए तमाम लोग खड़े हैं। मेरे तमाम यूट्यूबर्स भाई, अल्लाह उनको ज़िंदगी सेहत दे, उन्हें खुशियां अता करे, जिस वो खड़े रहे और मुसलसल इसको रिपोर्ट करते रहे। और ये आप लोगों को भी पता होगा कि शायद इसके नताइज कुछ और होते इस केस के, और आज जिस वजह से ये जिस नतीजे पे केस पहुंचा हुआ है उसमें सोशल मीडिया का वो वकला हजरात जो पाकिस्तान की बच्चियों से मोहब्बत करते थे या उनके फ्यूचर के मतलब सोचते थे, ये केस उनकी वजह से आज इस नहज पे पहुंचा है कि इसमें पॉजिटिव चीज़ें सामने आ रही हैं। हम इसे हमेशा टेस्ट केस कहते रहे और कहते रहेंगे। उसकी वजह यह है कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि इसमें बहुत सी चीज़ें हैं, उन वकला हजरात के लिए भी ये चीज़ें शामिल हैं। जब उनके पास कोई आता है कमसिन बच्ची को लेके तो एक बार एक नज़र इस केस को देख लिया करें कि क्या हुआ था। वो गवाह हजरात जो गवाही देने आ जाते हैं, बचपन की यारी है जी, दोस्त हैं जी, कोई मसला नहीं जी, हम गवाह बन जाते हैं, वो भी एहतियात करेंगे। फिर उसके बाद निकाह ख़ां सबसे बड़ा, वो जब तक अपनी तसल्ली ना करे, वो जब तक तमाम शरई जो असूल हैं उनके मुताबिक वो सेटिस्फाई ना हो तो वो कभी भी निकाह ना पढ़वाए।
تو یہ اس لیے ٹیسٹ کیس ہے، پھر 164 کا بیان ہے، بہت کچھ ہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے ریکویسٹ بھی کی تھی جج صاحبان سے، ہر خاندان میں بچیاں ہوتی ہیں، ہر جگہ بچیاں ہوتی ہیں، تو برائے مہربانی جہاں پہ اتنی تاریخیں اور کیسز میں دی جاتی ہیں اس میں بھی تھوڑا سا انتظار کر لیا کریں، شاید کسی کی جان بچ جائے، شاید کسی کا گھر لٹنے سے بچ جائے۔ تو آپ لوگوں کی بہت مہربانی۔ باقی بہت سی ویڈیوز ہمارے پاس ہیں، کبھی انشاءاللہ ان کو اکٹھا کر کے آپ لوگوں کے سامنے لے کر آؤں گا، جو ان کے دعوے تھے، جس طرح یہ سکرین پہ آ کے ان کے جو وکیل صاحب بنے پھرتے ہیں وہ کہتے تھے یہ دیکھو اب میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا۔ لاہور کے شیلٹر ہوم کے باہر آ کے جناب بڑی لمبی تقریر کی تھی، اس کے بعد تقریر ہی غائب ہو گئی۔ تو یہ بیچارے احمد شیر جٹ وغیرہ جو ہیں یہ کھڑے رہتے ہیں، انتظار کرتے رہتے ہیں اور ان کا کوئی عطا پتہ نہیں ہوتا۔ تو وہ ساری ویڈیو ساری چیزیں ہمارے پاس پڑی ہوئی ہیں، لیکن اب یہ آگے ہیں فرقے کے اوپر۔ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے۔ ہماری ہر چال، ہماری ہر چیز جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے اور اللہ کی ذات سچائی کو سامنے لے کر آ رہا ہے۔ بچی بھی ہمارے ہاتھ سے نکل گئی ہے، پھر جناب دوسرے معاملات تھے وہ بھی ڈسٹرب ہونا شروع ہو گئے ہیں، پھر آگے جو اب ہونے جا رہا ہے، جو ان کو اطلاعات مل رہی ہیں، تو وہ اب آگے ہیں ایسی جگہ کے اوپر کہ ایک فساد جو ہے وہ کھڑا کیا جائے، فرقے کے نام سے فساد کیا جائے، سنی، شیعہ اور قادیانی، اور یہ آپ کی ہم کوئی چال بھی نہیں چلنے دیں گے۔ آپ بے فکر ہیں، آپ جو مرضی کرتے رہیں، جو مرضی کرتے رہیں، آپ کی کوئی بھی چال ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اور جو یوٹیوبر کے لیے آپ لوگ پوسٹ لگاتے ہیں کہ ہم ان کو دیکھ لیں گے، ہم ان کو یہ کر دیں گے، تو آپ کو ہم کچھ بھی نہیں کہیں گے۔ جب آپ پوسٹ لگاتے ہیں نا، اس کے نیچے جو کمنٹس ہوتے ہیں، اگر انسان کے بچے ہیں تو وہ کمنٹس پڑھ لیا کریں، بس اتنا ہی آپ کے لیے کافی ہے۔ ویڈیوز تو ہم بھی آپ پہ بوجھ بنا سکتے ہیں، آپ کو تو انشاءاللہ ایسی ایسی ذات کی سنائیں اور دکھائیں کہ آپ کو سمجھ ہی نہ آئے کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے، لیکن ہم وہ نہیں کریں گے۔ اور جو عزت آبرو سے تھوڑی بہت آپ کو ڈوز دینی ہوتی ہے، کیونکہ یہ ضروری ہوتا ہے، تو کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ پھر آپ پہ سے باہر ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں شاید ہمیں کوئی روکنے والا نہیں، ہمیں کوئی ٹوکنے والا نہیں، تو اس لیے آپ کو آپ کی اوقات یاد دلائی جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے وہ کبھی کبھی ہم بھی 3-4 دنوں کے بعد ایک ویڈیو اپلوڈ کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو اپنی اوقات یاد رہے، اس سے آپ باہر نہ نکلیں۔ باقی فیاض رحمے بھائی کی طرف سے آج صبح ویڈیو اپلوڈ ہو گئی تھی، بہت سے لوگ یہ پوچھے تھے جی آپ نے شاید ایکسیپٹ کر لیا ہے اور خلا کا آپ نے کہہ دیا ہے کہ خلا دائر کریں۔ وہ بڑی زبردست ویڈیو، اگر آپ نہیں دیکھی تو جا کے پلے لسٹ پہ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو اس میں انہوں نے تمام چیزیں واضح کر دی ہیں کہ ایک کاغذ کا ٹکڑا لے کے فضول بندہ پھری جا رہا ہے، اسی کے اوپر دندناتا پھیر رہا ہے، تو پہلے اس کا قضیہ تو آپ لوگ ختم کریں نا، پہلے اس کا قضیہ تو ختم کریں آپ، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو شیلٹر ہوم سے چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں یا ہم تک پہنچی ہیں، بچی جیسے ملی اپنے والدین سے، اس نے جو باتیں کی ہیں، جو کچھ بھی ہے، تو وہ بھی آہستہ آہستہ ان تک اصل میں جب سے ملاقات ہوئی ہے ان کو بہت تکلیف ہے، بہت تکلیف ہے، کیونکہ والدین تو قرآن پاک آپ دیکھ لیں، ہمارے اسلام کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، والدین کا جو مقام ہے، اور تم لوگ کون ہو، اور تم لوگ ہو کون بیٹھ کے کسی کی بچی کی زندگی کو ڈسکس کرنے والے؟ تم لوگ ہو کون مشورے دینے والے؟ روزانہ منحوس شکلیں لے کر آتے ہو، لوگوں کی گالیاں سمیٹ کے چلے جاتے ہو، شاید تمہیں ایسی سکون ملتا ہوگا۔ اپنے سکون کی بات ہے نا جی، کیا کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، تو یہ تھی تازہ ترین جو آج جو ہم تک پہنچی ہے کہ ظہیرے اور شبیرے میں ہو گئی ہے لڑائی، اور شبیرے نے جو ہے وہ ظہیرے کو ٹھوکا ہے۔ تو ٹھوکنے کا لفظ میں اس لیے بتا رہا ہوں، مارنا بھی کہہ سکتا ہوں لیکن ٹھوکنا کوئی اور چیز ہوتی ہے۔ تو یہ ان کے حالات ہوئے ہیں، اور آپ دیکھیں انشاءاللہ نیکسٹ کیا کاروائی، کیا اپڈیٹ ہوتی ہے۔ اور ابھی تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ فیاض رحمے بھائی بھی میرے ساتھ کال پہ ہوں گے، پھر ان کے ساتھ جو ڈسکشن ہوگی اس کے اوپر بھی ہم لوگ بات کریں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔